नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हमारा आज का टॉपिक मुसलमानों के लिए आम नसीहत। आज इसी टॉपिक की थर्ड जो इसका पार्ट है उसके बारे में इंशाल्लाह बात होगी। और कल हमने इस पर बात की थी कि शिर्क के कौन कौन से वसाइल हैं, किस किस तरीके से शिर्क किया जाता है। और इन्हीं नापसंदीदा और मुशरकाना बातों में एक बात अब आगे जो बात आ गई है वो है गैरुल्लाह की कसम खाना। गैरुल्लाह की कसम खाना जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम खाना, अमानत की कसम खाना या लोगों की कसम खाना, ये सब नापसंदीदा और हराम और शिरकिया बातों में से है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स भी अल्लाह के अलावा किसी चीज़ की कसम खाए उसने शिर्क किया। और फिर दूसरी जगह फरमाया, जिसने गैरुल्लाह की कसम खाई उसने कुफर या शिर्क किया। अबू दाऊद और तिरमिज़ी की ये रवायत है। इससे फिर ये भी साबित है, जिसने अमानत की कसम खाई वो हम में से नहीं। इसके अलावा दीगर अहादीस मुबारका में भी है कि अहले इल्म के नज़दीक गैरुल्लाह की कसम खाना शिर्क असगर में से है, और ये कि शिर्क अकबर तक पहुँचने का ये वसीला है। इसलिए तमाम मुसलमानों को इनसे बचना चाहिए। इसी तरह यानी छोटी छोटी कस्मों को ऐसे नॉर्मल ना ले लिया करे कि ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, कसम खाते रहे कभी किसी चीज़ की कभी किसी चीज़ की। ये फिर शिर्क अकबर तक पहुंचाने का, शिर्क अकबर तक पहुंचाने का ये एक ज़रिया बन जाता है। इसलिए तमाम मुसलमानों को इनसे बचना चाहिए। इसी तरह बाज़ लोगों का ये कहना है कि जो अल्लाह चाहे और फ़लाँ चाहे, या अगर ना अल्लाह चाहता और फ़लाँ ने ना चाहा होता, या ये अल्लाह और फ़लाँ की तरफ से है, ये सारे कलमात गलत हैं। बल्कि ये कहना चाहिए जो अल्लाह चाहे फिर फ़लाँ चाहे, या अगर अल्लाह ना चाहता तो फिर फ़लाँ ना चाहता, या अल्लाह का फ़ज़ल और फ़लाँ की मेहरबानी है, वगैरह वगैरह। इसीलिए हदीस में भी है, जो अल्लाह चाहे और फ़लाँ चाहे ना कहो, बल्कि कहो अल्लाह चाहे, जो अल्लाह चाहे और फिर फ़लाँ चाहे। यानी हम कभी कहते हैं ना, दुनिया में जो हमारे लिए कभी कभी किसी काम का हो जाना, कोई यानी किसी ने हमारी किसी काम में मदद कर दी, तो उसमें भी होता है ना कि अगर अल्लाह चाहे तो फिर फ़लाँ ने उसको हुक्म है कि वो हमारा काम कर सके। ये ऐसे ही है। और फिर वो मुशरकाना हराम चीज़ें जिनमें बहुत से लोग मुलव्वस हैं, इनमें क्या है, हड्डियों या सिपियों वगैरह से या किसी और चीज़ की तावीज़ और मन के लटका लेना भी है। इसी बारे में तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स कोई तावीज़ लटकाए और अल्लाह इसकी मुराद पूरी ना करे, और जो शख्स सिप्पी लटकाए अल्लाह उसकी तकलीफ़ दूर ना करे, और जिसने तावीज़ लटकाया उसने शिर्क किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, झाड़ फूंक, तावीज़ और गंडा ये सब शिर्क है। और फिर इसी तरह हदीस कुरानी और गैर कुरानी तमाम तावीज़ात और गंडों को शामिल है। इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज़ को भी इससे मुस्तस्ना नहीं किया। और चूँकि कुरानी तावीज़ लटकाना भी गैर कुरानी तावीज़ लटकाने का वसीला बन सकता है, आज कोई ये काम करेगा, कल वो कोई गैर कुरानी तावीज़ भी लटकाएगा। इसीलिए शिर्क के वो ज़राया जो इसका सदेबाब, इसीलिए इनका किया गया कि तौहीद के असबात और इसी तरह अहादीस पर अमल करने के लिए तमाम तावीज़ों से मना फरमाया गया, सवाए इस झाड़ फूंक के
جھاڑ پھونک کون سا؟ ایسا دم جس میں شرک نہ ہو۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جھاڑ پھونک میں شرک نہ ہو تو کوئی حرج نہیں، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بعض ساتھیوں کو جھاڑ پھونک کیا ہے۔ اس لیے جو جھاڑ پھونک قرآنی آیات، صحیح احادیث یا ایسے کلمات جن میں شرک و بدعت اور منکرات نہ ہو اس پر شامل ہو تو یہ شرعی اسباب میں سے ہے، ان کا حکم دیا، اور ایسے جھاڑ پھونک کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن کون سے؟ کہ کسی کو قرآنی آیات سے دم کرنا یا احادیث مبارکہ میں جو مسنون دوائیں ہیں ان سے دم کرنا، اس کے علاوہ کوئی جائز نہیں۔ اور پھر ناپسندیدہ بدعات میں سے جشن میلاد ہیں، خواہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہو یا کسی اور کا۔ اس لیے ایسے جشن جن کو آپ نے نہ کیا، نہ خلفائے راشدین، نہ عام صحابہ نے، نہ تبع تابعین نے، نہ 3 صدیوں تک کسی اور نے، بلکہ 4تھی صدی میں بھی سب سے پہلے کچھ لوگوں نے اسے ایجاد کیا۔ اس کے بعد اگر کوئی شریعت پر عمل نہ کرے اور ایسی بدعات اور ایسی چیزوں کو بطور جشن منانا شروع کرے اور مسلمان ایسی کبھی اور ناپسندیدہ بدعات سے دور نہیں رہتے تو یہ ہمارا قصور ہے، ہمیں ان چیزوں سے بچنا ہے، کیونکہ 4 صدیوں تک ان چیزوں کا نام و نشان نہیں تھا۔ یہ ساری چیزیں بعد میں ایسے ہی لوگوں نے ایجاد کروائی ہیں جان بوجھ کے اسلام کو کمزور کرنے کے لیے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خبردار دین میں نئی بدعت سے بچو، اس لیے کہ ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ہمارے اس دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو دین سے نہیں وہ ناقابل قبول ہے۔ یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اور اسی طرح صحیح مسلم میں بھی روایت ہے جس نے کوئی ایسا عمل کیا، کوئی ایسا کام کیا جس کا حکم ہم نے نہیں دیا، وہ رد ہے، وہ رد ہے، وہ رد ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اپنے خطبے میں ارشاد فرماتے تھے حمد و صلوات کے بعد سب سے بہتر بات اللہ کی کتاب ہے اور سب سے بہتر طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، اور سب سے بری بات دین میں نئی چیزیں ہیں، اور ہر بری بات، ہر بدعت گمراہی ہے۔ اور اسی بارے میں بہت سی احادیث ہیں۔ اسی لیے ہمیں غلو، شرک اور بدعات اور اسی طرح کے جشن منانے سے منع فرمایا گیا، اور ہمیں سب کو ان چیزوں سے بچنا چاہیے اور اپنے آپ کو ان چیزوں سے دور بھی رکھنا چاہیے، اور دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کو سنت پر استقامت نصیب فرمائے اور سنت کے مخالف امور سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی رضا کی توفیق دے اور اپنے دین کی سمجھ اور اس پر ثابت قدمی عطا فرمائے۔ ہمیں اور تمام مسلمانوں کو فتنوں کی جگہوں، شیطانوں کے وسوسوں سے محفوظ رکھے، کیونکہ وہی اس کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر صحیح عمل کرنے والا بنائے۔ انشاءاللہ آگے خوبصورت سلسلہ دین اسلام کے اصول شروع ہو رہے ہیں، اور ایک خوبصورت سلسلہ اس میں ہمیں عقیدہ توحید سمجھنے میں پوری مدد ملے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ وہ ایک شارٹ فارم میں ہوگا، اور انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان مسائل کو بھی ہم سمجھیں گے بھی اور اس پر عمل بھی کریں گے انشاءاللہ، اور اس سے صحیح عقیدہ توحید سیکھیں گے، اور دین کے صحیح مسائل جو ہیں جن کی ہماری زندگیوں میں ضرورت ہے انشاءاللہ جب ہم سیکھیں گی، اللہ تعالی ہمارے گھروں میں انشاءاللہ ہماری زندگیوں میں ایک تبدیلی لائے گا، ایک بدلاؤ آئے گا، جس سے ہم اپنے بچوں کو